बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। हासिलपुर से हमारे नुमाइंदा यकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर असिस्टेंट कमिश्नर राना मोहम्मद शुएब की खुसूसी हिदायत पर नायब तहसीलदार मलिक अरशाद का महकमा फूड अथॉरिटी के हमरा बंगला रोड पर कायम आइसक्रीम फैक्ट्री पर छापा। सफाई की नाकिस इंतजामात पर 40,000 रुपए जुर्माना आयद करते हुए आइंदा के लिए सफाई के मामलात को बेहतर बनाने की हिदायत। फूड अथॉरिटी का कहना था कि नाकिस और मौजूद सेहत अशिया के जरिए शहरियों को बिलखसूस बच्चों में सेहत से खेलने की कोशिश को भी इजाजत नहीं दी जाएगी। खबर शामिल करते हैं नारंग मंडी से। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार बराए MPA PP 135 चौधरी इफ्तिखार अहमद बट्टर का इलेक्शन के हवाले से अवाम के लिए खुसूसी वीडियो पैगाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अय्याका नअबुदु व अय्याका नस्तईन। मेरे अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। PP 135 में आजकल कैंडिडेट का जो सैलाब आया हुआ है, आप सबके पास आते भी होंगे, मिलते भी होंगे, वोट भी मांगते होंगे। पहले भी मैंने रिक्वेस्ट कई दफ़ा आपसे की है, दोबारा से कहता हूँ, इन मौसमी परिंदों से पूछिएगा ज़रूर कि पिछले सालों आप कहाँ थे। ना कोई खुशी ना गमी, ये दुकानदारियाँ जो अभी आप सीज़न के टाइम पे लेके आ गए हैं। अब आवाम, मेरा ख्याल में आवाम में जितना शऊर इमरान खान साहब ने दिया हुआ है, अब ये जो अदाएँ हैं, ये इनके कारनामे हैं। वक़्त पे आए, फौतगियाँ कहीं, इस्लाम कहीं, चाचा रेडी वाले को पकड़ा, खाला कपड़े वाले को पकड़ा, खाला जी कैसे हो। अब ये सिस्टम नहीं चलेगा। मैं उम्मीद रखता हूँ कि मेरे शहर नारंग मंडी और गिरदोनवा के जो मेरे सारे गांव हैं, वो सब लोग इनकी ये पुरानी आदत से वाकिफ़ हैं। और इन मौसमी परिंदों को अगर आपने वैसे ही जैसे सब चलता रहा है वैसे ही चलना है तो ये आपकी मर्ज़ी होगी। अब अपने इलाके के ऊपर, अपनी यूथ के ऊपर, अपने बच्चों के ऊपर जो है मेहरबानी करें, ये जुल्म दोबारा ना कीजिएगा। इनसे पूछिएगा ज़रूर कि हमारे जो पिछले जो कैंडिडेट गुज़रे हैं साहिबान, इससे पिछले और उससे पिछले, अगर किसी ने आपके और आपके इलाके के लिए और आपकी जनरेशन के लिए कुछ किया हुआ है तो वोट उनको दीजिएगा, मुझे ना दीजिएगा। जो आपके इलाके के लिए बेहतर काम कर सकता हो, आपको बेहतर लगे, वोट उसे दीजिएगा। सवाल सिर्फ एक कीजिएगा कि हमारे साथ बैठ के कहो कि वोट लेके बाद में हमारे साथ क्या करोगे, और हमें क्या आपसे मफाद, हमारे इलाकाई मफाद, ज़ाती मफाद पे अगर आपने वोट देने हैं तो फिर गालियाँ जो पड़ती हैं, जो ज़ाती काम लेते हैं सियासतदानों से, वो बेचारियों सारों को पता है जिन जिनको कहाँ कहाँ से गालियाँ पड़ती हैं। नारंग शहर की जो हालात है यहाँ पे, और मैं इंशाल्लाह, मैंने पहले भी कई दफ़ा कहा है, अभी कहता हूँ, ये मेरा शहर है, मैं लोकल हूँ यहाँ से, मैं आप में से हूँ, एक मज़दूर का बेटा हूँ। और इंशाल्लाह मैं जो आपका दर्द समझता हूँ, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। और ये चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं वक्तन फ़वक्तन। बहुत सारे काम हैं जो मेरे आपनर जो कर रहे हैं, कभी किसी फेसबुक की ID की शक्ल में, कभी मेरी बहुत सारी जो बैठ के महफ़िलों में बातें करते हैं। और शुक्र है, चलो मैं आवाम की ज़ुबान पे तो हूँ ना, मेरी मेहनत जो है, इनके मुंह से जब अल्फाज निकलते हैं मुझे खुशी होती है। मैं सिर्फ इतना कहूँगा आप सबसे, मुकाबला करना है तो खिदमत में कीजिए, मुकाबला करना है तो आवाम की खिदमत में कीजिए। ये बातों से और ये सारे प्रापोगंडों के वक़्त गुजर गए। अब जिसने काम करना है, जिसने इलेक्शन लड़ना है, उसने अवाम में रहना है और आवाम को फैसिलिटेट करना है, इलाके को फैसिलिटेट करना है, तो फिर सियासत होनी है। अदरवाइज़ बाय बाय। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। झंग से खबर शामिल करते हैं। हमारे ऑन न्यूज़ के नुमाइंदा खालिद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक झंग एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मोहम्मद आरिफ कुरैशी की ज़ेर सदारत इंसदाद डेंगी का इजलास बुलाया गया। ज़िला इंतजामिया के महकमों के अफसरान की शिरकत। महकमा हेल्थ के अफसरान ने इंसदाद डेंगी के हवाले से जारी सरगर्मियों बारे ब्रीफिंग दी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ने DVR की क्वालिटी को बेहतर बनाने की हिदायत जारी की। डेंगी के हवाले से शहरियों में आगाही मुहिम जारी रखी जाए। मीटिंग में गैर हाजिर अफसरान को शोकाज नोटिस जारी किया जाए। मलकवाल से रिपोर्ट कर रहे हैं असलम जावेद। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग मलकवाल के ज़ेर एहतमाम सस्ती रोटी तंदूर 10 रुपए में दी जा रही है। बढ़ती हुई महंगाई को मद्देनजर रखते हुए गरीब अवाम आज रोटी खाने से भी मजबूर है। सफ़ेद पोश लोग जो तो किसी के आगे हाथ नहीं फैला सकते, इसलिए पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग मलकवाल के ज़ेर एहतमाम ये तंदूर लगाया गया है, जो कि दिन 11 बजे से रात 8 बजे तक जारी रहता है। इसके अलावा सहरी का भी खसूसी तौर पर एहतमाम किया ताकि लोग बासानी से रोज़ा रख सकें, जिसमें 400 से 500
افراد کے لیے سحری کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر میاں عثمان علی نے بتایا کہ اللہ پاک کی کرم نوازی سے ہم انشاءاللہ رمضان شریف میں اس طرح کا پروگرام کرتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ سحری کے لیے جو بھی آتا ہے وہ اللہ پاک کا مہمان ہوتا ہے اور ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ اللہ پاک کے اس مہمان کی جتنی خدمت ہو سکے کریں، ہم سے کوئی کمی نہ رہ جائے۔ انہوں نے ملکوال کے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ ہمیں مل کر ایسے پروگرام رمضان شریف کے بعد بھی کرنے چاہیے تاکہ کوئی بھوکا نہ سوئے، اسی میں ہماری آخرت بھی سنواری جائے۔ انہوں نے کہا کہ جب تک زندگی ہے ایسے پروگرام کرتے رہیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ جب عدلیہ تقسیم ہوگی، پارلیمنٹ کے ساتھ اختلافات ہوگا تو ذمہ دار کون ہے؟ ایم پی اے کے امیدوار چودھری ارشد ورک، چودھری انعام اللہ ورک کی حاجی سلیم بھٹی اور حاجی شیخ طارق کے ہمراہ گفتگو کر رانا تنویر کا کہنا تھا کہ جب ہمیں حکومت ملی ڈیفالٹ ہونے جا رہے تھے، آج مشکلات سے نکل چکے ہیں۔ عمران خان کے ناراض کیے دوست ممالک مان گئے ہیں، سعودی عرب، یو اے ای، چین نے ہمیں پیسے دیے ہیں۔ عمران کی پالیسی ملک لے ڈوبی، چند ماہ میں معیشت بہتر ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ کا حل الیکشن نہیں ہوتا، سپریم کورٹ جو 90 دن کہہ رہی ہے وہ گزر چکے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو مگر ایک ہی دن ہو۔ انہوں نے کہا ہم مذاکرات سے کبھی نہیں بھاگے، مذاکرات ایسے ہوں سب کو قابل قبول ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آئین کے مطابق فیصلوں کی بجائے نظر آ رہا ہے کسی کے مفاد اور خاص مقصد پر کام ہو رہا ہے۔ عدلیہ تقسیم ہے، حکومت، پارلیمنٹ، الیکشن کمیشن، ساری پاور سپریم کورٹ لے رہا ہے۔ یہ جوڈیشل مارشل لا نہیں تو کیا ہے؟ سائفر کی بات کرنے والا عمران خان پہلے دن سے کہہ رہا ہے کہ ملک اور قوم کا دشمن ہے اور غیر ملکی قوتوں کا اعلی کار ہے۔ اب کس منہ سے امریکیوں کو مدد کے لیے پکارا ہے؟ قوم کے سامنے اس کا چہرہ ننگا ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نواز شریف کا گھر ہے، وہ جلد وطن آ رہے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور یوتھ ونگ پی پی 138 ذیشان شوکت ڈوگر نے کہا ہے کہ عدلیہ اور پارلیمنٹ کی لڑائی میں نقصان پاکستان قوم کا ہوگا۔ ایسی لڑائی میں ہمیشہ مارشل لا لگ جاتے ہیں، ملک کے لیے نقصان دہ ثابت ہوں گے۔ پاکستان کی معاشی حالت ایسی نہیں کہ فل فور الیکشن کے انعقاد کیے جائیں۔ الیکشن اکتوبر میں پاکستان کے چاروں صوبوں میں ہونے چاہیے۔ ان خیالات کا اظہار ذیشان شوکت ڈوگر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا عدلیہ اور پارلیمنٹ کی لڑائی جی، اس میں یہ ہے کہ عدلیہ جو ابھی پی ٹی آئی کا ساتھ دے رہی ہے، کچھ جج پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، کچھ نون لیگ کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر پارلیمنٹ اور جج کی لڑائی ہوگی، اس کا تیسرا کام یہی ہوگا کہ مارشلہ لگے گا، تو مارشلہ نہیں لگنا چاہیے۔ اس میں ملک کی بہتری ہے، تو لہٰذا جو الیکشن ہے وہ اکٹھے سارے ہونے چاہیے۔ تو یہ نہیں ہے کہ دو اسمبلیوں کو پہلے ہو جائے، جو پنجاب اسمبلی ہے جیسے خیبر پختونخوا اسمبلی ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے، اکٹھے الیکشن ہونا چاہیے۔ ایسے ملک کو مشکل کا سامنا ہوگا، تو لہٰذا الیکشن سارے اکٹھے ہونے چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما امیدوار پی پی 137 ماجد منظور کاہلو نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف نیشنل اسمبلی میں قرارداد منظور کر کے پاکستان کو زمانے میں رسوا کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ پاکستان کی واحد حکومت ہے جو اپنے ذاتی مفاد کی خاطر ملک کے سپریم اداروں کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہی ہے، مگر سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی آئین کے تحفظ کی قسم کھا رکھی ہے اور پنجاب اسمبلی کے الیکشن ملک کے 23 کروڑ عوام کی امنگوں کے مطابق 14 مئی کو ہوں گے۔ ان خیالات کا اظہار ماجد منظور کاہلو نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا آپ کو معلوم ہے کہ 14 مئی کو جو پنجاب اسمبلی کا الیکشن اناؤنس ہوا ہے، اس حوالے سے جو کہ تاریخ بھی پاکستان کی معزز عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان نے منتخب کی ہے، تو اس کے اوپر بھی اب اگر یہ چوروں کا ٹولہ جو پاکستان کی 22 کروڑ عوام پر مسلط کیا گیا ہے اور جس طریقے سے وہ پاکستانی عوام کو مہنگائی کی چکی میں پیس رہے ہیں، پاکستان کی اس سے پہلے کوئی تاریخ نہیں آپ کو نظر آئے گی۔ اتنی بری اور اتنی گندی گورنمنٹ جو ہے نا وہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں آئی۔ تو سب سے پہلے تو میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور انہیں سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے پاکستان کے آئین کی حفاظت کے لیے جو قدم اٹھایا ہے، جو سو موٹو ایکشن لیا ہے، وہ ایک ان کا تاریخی اقدام ہے۔ تو آج اگر یہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہی تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے سب سے معزز جو ہمارا ادارہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان، یہ اس کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
تو انشاءاللہ تعالی جیسے وکلا صاحبان پاکستان بھر میں میدان میں آئے ہیں، اسی طرح 22 کروڑ عوام بھی چیف جسٹس کے فیصلے کے ساتھ کھڑی ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ الیکشن ہو کے رہیں گے. یہ پاکستان کی جمہوریت کی جیت ہوگی. یہ پاکستان. شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، مرکزی انجمن کمبوہان پاکستان کے مرکزی صدر اور پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما چودھری تنویر احمد ڈوٹ کمبو نے کہا ہے کہ ملک کی بہتری کے لیے پوری قوم کو مل جل کر بیٹھنا اور سوچنا ہوگا، اور اس وقت عدلیہ کے ساتھ یکجہتی کرنے کا وقت ہے. حکمران ہوش کے ناخن لیں، ان کا کردار ہمیں پستی کی طرف گامزن کر رہا ہے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز مقامی ہوٹل میں کمبو برادری کی فیملیوں کے اعزاز میں دیے جانے والے ایک پرتکلف افطار ڈنر کے بعد میڈیا گفتگو کرتے ہوئے کیا. انہوں نے مزید کہا کہ اگر حکمران سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتے تو دوران الیکشن امن اور امان کا نظر آنا بہت مشکل ہو جائے گا. شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی رہنما انجینئر رانا اسد اللہ خان نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ ملک کا بالا اور سپریم ادارہ ہے. آرمی چیف سید عاصم منیر کا پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے بیان جمہوری اداروں کی عزت اور تکریم کا باعث ہے. تحریک انصاف جمہوریت کے نام پر امریت کو پروان چڑھانے کی سازشوں میں مصروف ہے. ان انتشار پسند جماعت نے ملک میں افراتفری، بد زبانی اور لا قانونیت کو پروان چڑھایا ہے، جس کے باعث معاشرہ گھٹن کا شکار ہو کر رہ گیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ قانون ساز ادارہ ہے جس میں کوئی اور ادارہ مداخلت نہیں کر سکتا. پارلیمنٹ کو تمام اداروں پر برتری حاصل ہے. انہوں نے کہا کہ پنجاب کی ترقی کا سفر جو نواز لیگ نے شروع کیا تھا، اسے پی ٹی آئی کی حکومت نے دناستہ طور پر روکا. پنجاب کی عوام نے نون کی حمایت کا انتقام لے لیا گیا. نئے منصوبے تو درکنار، جاری منصوبوں کو بھی روک دیا گیا. پورا سے آپ کو آگاہ کرتے چلے، پاکستان تحریک انصاف کے ڈسٹرکٹ سیکریٹری گڈ گورننس خان عبد المنان خان ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ امپورٹڈ حکمرانوں نے رات کے اندھیرے میں عوام پر پیٹرول بم پھینکا ہے. امپورٹڈ حکومت کی نااہلی کی سزا 23 کروڑ عوام بھگت رہی ہے. ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لینے کے نام پر شہباز شریف کی آنیاں جانیاں قوم کو بڑی مہنگی پڑ رہی ہیں. شہباز شریف عوام کو سبز باغ دکھانے کی بجائے سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق انتخابات کی راہ ہموار کریں. آپ جتنی مرضی دھواں دار تقریریں کر لیں، عوام اب آپ کے بہکاوے میں نہیں آئے گی، بلکہ وہ اپنے ووٹ کی طاقت سے آپ کے احتساب کے لیے بے چین ہے. انہوں نے کہا کہ 13 کا ٹولہ انتخابات سے فرار چاہتا ہے اور اس کے لیے وہ آئین کو بھی اپنے پاؤں کے نیچے روندنے سے دریغ نہیں کر رہا ہے. انشاءاللہ تحریک انصاف کی حکومت آئے گی تو آئین شکنی کرنے والوں کے خلاف قانون اپنا راستہ خود بنائے گا. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں عوام کی جمہوری اور سیاسی آزادیاں قصہ پارینہ بنا دی گئی ہیں. خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے. پاکستان تحریک انصاف کے تحصیل صدر چودھری شفقت علی جٹ گجر نے کہا ہے کہ عمران خان کے دور حکومت میں جی ڈی پی، برآمدات، ترسیلات، زراعت اور ٹیکسٹائل گروتھ نے تمام ریکارڈ توڑے، جبکہ نام نہاد تجربہ کاروں کے دور میں تمام اشاریوں میں منفی رجحان ہے. جو پیٹرول عالمی منڈی میں بے پناہ مہنگا ہونے کے باوجود ہمارے دور میں 150 روپے فی لیٹر مل رہا تھا، آج وہ عالمی منڈی میں سستا ہونے کے باوجود مقامی سطح پر 282 روپے لیٹر پر پہنچ گیا ہے. چوروں کا ٹولہ ہر دن عوام کی مشکلات میں اضافہ کر رہا ہے. ایک طرف پیٹرول مہنگا کر رہے ہیں، مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے، لیکن ہر شعبے میں مکمل ناکام ہونے کے باوجود بھی یہ لوگ اقتدار سے چمٹنے رہنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جو خود کو معیشت کا ارسطو کہتے ہیں، ان کے ایک سال میں پاکستان کی ٹیکسٹائل برآمدات 5 ارب ڈالر، ترسیلات زر 3 ارب ڈالر اور بیرونی سرمایہ کاری 1 ارب ڈالر کم ہونے کا نوید سنائی گئی ہے. جس ملک کی آمدن صرف ایک سال میں 10 ارب ڈالر تک کم ہو جائے گی. اتحادی حکومت کی نااہلی کی قیمت پاکستانی آٹے کی لائنوں میں اپنی جانوں سے ہاتھ دھو کر ادا کر رہے ہیں. شیخ پورہ سے آپ کو آگاہ کرتے چلے، اہل سنت والجماعت کے ضلعی صدر حافظ محمد اشفاق گجر نے وفاقی وزیر مذہبی امور جے یو آئی کے سینئر رہنما نامور عالم دین مفتی عبدالشکور کی ٹریفک حادثہ میں المناک وفات پر انتہائی دکھ اور غم کا اظہار کرتے ہوئے اسے ملک اور قوم کے لیے ایک بڑا سانحہ قرار دیا ہے، اور کہا ہے کہ مفتی عبدالشکور مرحوم و مغفور ایک بلند پایا عالم دین مدبر سیاست دان تھے. ان کے سانحہ وفات سے پیدا ہونے والا خلا مدتوں تک پر نہ ہو سکے گا. حکومت اس المناک حادثے کی اعلیٰ سطح پر تحقیقات کرے. انہوں نے کہا کہ مفتی عبدالشکور مرحوم نے دینی اقدار کے فروغ اور اسلام کی تبلیغ اور اشاعت کے لیے بھرپور خدمات سر انجام اور آخری وقت تک اسلام کی سربلندی کے لیے کردار ادا کرتے رہے. ان کی گراں قدر خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا.
ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अवामी मुस्लिम लीग AML के सरबराह शेख रशीद के खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PPP के चेयरमैन आसिफ अली जरदारी के खिलाफ PTI पर कातिलाना हमले की मनसूबाबंदी के इल्जामात से मुतल्लिक केस में FIR की कार्रवाई पर 31 मई तक की तोसी दे दी। इमरान खान साबिक सदर के खिलाफ मुतनाज़ा बयान देने पर AML के सरबराह के खिलाफ लसपेला और मोचको थानों में FIR दर्ज की गई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि मौखर जिक्र साबिक वजीर आजम के कत्ल की साजिश कर रहे थे। हफ्ते की रोज समात के दौरान अदालत ने इस्तफसार किया है कि इस्लामाबाद में पेश आने वाले वाक़ये की FIR कराची में कैसे दर्ज हो सकती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीर ने राशिद की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्मनामा जारी किया, जिसके मुताबिक साबिक वजीर दाखिला पर पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के खिलाफ तौहीन आमेज जुबान इस्तेमाल करने का इल्जाम है। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक मिशन के सरबराह ने कहा है कि हुकाम की अमल आवरी की कोशिशों में मदद के लिए काफ़ी मिली अनात हासिल करने की ज़रूरत पर इत्तफाक है। AFP बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड IMF ने हफ्ते के रोज़ कहा है कि वो अभी भी जायज़ा मुज़ाकरात के कामयाब इख्तिताम के लिए ज़रूरी मालियाती यकीन दहानियों का इंतज़ार कर रहे हैं, जब तक कि पाकिस्तान बकिया $3 बिलियन का बंदोबस्त नहीं करता। इस वक्त तक मुआहदे की तवक्कुआत को कम कर देता है। सुबह सवेरे एक बयान में पाकिस्तान में IMF के मिशन चीफ नाथन पोर्टर ने कहा है कि IMF 9वें EFF तोसी शुदा फंड सहूलत के जायजे की कामयाब तकमील के लिए राह हमवार करने के लिए जल्द अज जल्द जरूरी मालियाती यकीन दहानियाँ हासिल करने का मुंतज़िर है। बावसोक ज़राए ने IMF कल $6 बिलियन के कर्जों की तस्दीक चाहता है, जिनकी पाकिस्तान को फौरी तौर पर बैरूनी मालियाती फ़र्क को पूर करने की ज़रूरत है। इनका कहना था कि हुकूमत अगले हफ्ते तक बकिया $3 बिलियन के वादों को हासिल करने की भरपूर कोशिश कर रही है। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक 2019 में पुलवामा हमले के हवाले से हिंदुस्तान के गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर के नाम नहाद साबिक गवर्नर सत्यापाल मुल्क की ताज़ा तरीन इंकशाफ ने एक बार फिर पाकिस्तान की हिमायत की है। मौका फरवरी में हिंदुस्तानी नीम फौजी दस्तों पर एक हमला हुआ, जिसमें 40 से ज़्यादा फौजी हलाक हुए। भारत ने हमले के पीछे पाकिस्तान का हाथ होने का इल्ज़ाम लगाया। इस इल्ज़ाम की इस्लामाबाद ने सख्ती से तदरीद की है। जुम्मे को हिंदुस्तानी अशात दी वायरल के साथ एक इंटरव्यू में मुल्क ने जो पुलवामा हमले और इसी साल अगस्त में आर्टिकल 370 के खात्मे के दौरान गवर्नर थे, ने कहा कि हिंदुस्तानी वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस वाक़ये के बारे में अवाम से अहम हक़ाइक़ छुपाए थे। रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे में शॉपिंग मॉल्स, मार्केटों और दीगर कारोबारी मराकज़ में ट्रैफिक की रवानी को यकीनी बनाने और शहरियों की मदद के लिए इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस की इजाफी नफरी तैनात की गई है। शहरी किसी भी शिकायत की सूरत में पुकार 15 पर कॉल कर सकते हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इतवार के रोज़ कहा है कि पंजाब असम्बली के इंतखाबात 14 मई को नहीं होंगे, जो सुप्रीम कोर्ट ने मुकर्रर की है। चाहे कुछ भी हो जाए, उन्होंने फैसलाबाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज PMLN की जानिब से दिए गए इफ्तार के बाद सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा है कि इस साल निगरान सीट आपके तहत इंतखाबात आप साथ होंगे। अप्रैल को अदालत इज़्मा ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ECP को पंजाब असम्बली के इंतखाबात 14 मई को कराने का हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला 30 अप्रैल से 8 अक्टूबर तक मौखर करने की ECP के साबका हुक्म को कालादम करार देते हुए दिया था। अदालत ने वफाकी हुकूमत को 10 अप्रैल तक ECP को 21 अरब रुपए जारी करने की हिदायत की थी, लेकिन हुक्मरान इत्तेहाद मुआशी सूरत हाल के दरमियान रकम जारी करने में नाकाम रहा, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म जारी किया। खबर शामिल करते हैं नारंग मंडी से तहरीक इंसाफ के रहनुमा और उम्मीदवार बराए MPA हल्का PP 135 चौधरी इफ्तिखार अहमद बटर का कहना कि अपने डेरे पर यंग जर्नलिस्ट प्रेस क्लब नारंग के वफ्द के एजाज में इफ्तार डिनर का एहतमाम। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और उम्मीदवार बराए MPA चौधरी इफ्तिखार अहमद बटर के डेरे पर चेयरमैन यंग जर्नलिस्ट प्रेस क्लब मोहम्मद नसीर मलिक के सरबराही में वफ्द की मुलाकात, जिसमें चेयरमैन मोहम्मद नसीर मलिक, वाइस चेयरमैन जुबैर अहमद भट्टी, सदर यासीन भट्टी, नाइब सदर जुबैर अहमद भट्ट, जनरल सेक्रेटरी इमरान अफजल दुग्गल, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी मलिक अब्दुल रज़ाक, ऑफिस सेक्रेटरी अबू हरेरा भट्ट शामिल थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।